दोस्तों और साथियों, आज हम बात करेंगे कोविड-19 की करंट सिचुएशन पर। हम एक नागहानी दौर से गुजर चुके हैं, जब एक नादीदा और हकीर से बेजान वायरस ने पूरी दुनिया को जकड़ कर रख दिया था। वायरस ने दुनिया की सुप्रीम ताकत अमेरिका से लेकर साबका सुपर ताकत बरतानिया और यूरोपीय ममालिक और उभरती हुई आलमी ताकत चीन तक हर मुल्क और कौम पर सुकूत मर्ग तारी कर दिया। तरक्की की मनाजिल की तरफ बढ़ती उछलती कूदती इंसानियत धड़ाम से ज़मीन बोस हो गई। हर शय थम गई, रोज़मर्रा ज़िंदगी का चलता पहिया रुक गया, बल्कि जाम हो गया। मॉडर्न वर्ल्ड में चाही जाने वाली सबसे ज़्यादा पुरकशिश शय दौलत बेहकीर सी नज़र आने लगी। अशिया खुर्दनोश की अहमियत उजागर हुई। हमें पता चला कि ज़िंदगी ऐसी कीमती शय है जिसकी हमने कदर नहीं की, उसकी अहमियत को समझा नहीं। हम उसे बस ऐसे ही लेते और गुजारते रहे, जबकि अपनी तमाम काविशें दौलत हासिल करने में सर्फ की हैं। वायरस की आमद ने हमें ज़िंदगी की कद्र व कीमत का एहसास दिलाया। हम उसे एक नादीदा वायरस से बचाने के लिए सरगर्म अमल हुए। ये दौर जारी है, लेकिन एक नए रंग में। अब हम पर वैक्सीन सवार हो चुकी है। हमारे मीडिया पर अव्वलीन वैक्सीन का चर्चा ही है। पूरी दुनिया उसे हासिल करने की दौड़ धूप में शामिल हो चुकी है। तरक्की याफ्ता अक़वाम ने इस मकसद के लिए बजट मखसूस करने शुरू कर दिए हैं। हमारे जैसी अक़वाम उसे खैरात में हासिल करने की काविशें कर रही है। हमारे यहाँ R&D यानी तहकीकात और तरक्की का तो राज ही नहीं है। हम अपनी मुसीबतों के ख़ात्मे के लिए क्या कुछ तैयार करें। हद तो यह है कि खैरात में मिलने वाली वैक्सीनों के इस्तेमाल के मनफी या मस्बत असरात जानने के हवाले से भी कुछ तरद्दुद कर लें। हम SOPs के हवाले से बड़े सरगर्म नज़र आ रहे हैं। वैक्सीन लगाने और लगवाने के हवाले से भी गर्मजोशी देखने को मिल रही है, लेकिन इससे आगे न पीछे, पहले और न बाद हमें जानने और समझने की ज़रूरत महसूस होती है। हालांकि तरक्की याफ्ता ममालिक में वैक्सीन के बारे में दो आरा पाई जाती हैं। शहरी अपने हुक्मरानों से कुछ पूछते हैं, ज़रा उसे मुलाहिज़ा फरमाइए। अगर मैं वैक्सीन लगवा लूँ तो क्या फिर मास्क पहनना बंद कर सकूँगा? जी नहीं। अगर मैं वैक्सीन लगवा लेता हूँ तो क्या फिर होटल, रेस्टोरेंट, हेयर सैलून, शॉपिंग मॉल्स वगैरह खुल जाएंगे और हम लोग नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ लौट आएंगे? नहीं। अगर मैं वैक्सीन लगवा लेता हूँ तो क्या मैं कोरोना वायरस से महफूज हो जाऊँगा? हो सकता है, लेकिन इसके बारे में हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। अगर मैं वैक्सीन लगवा लेता हूँ तो कम से कम मैं वायरस की दूसरों तक मुंतकिली का बायस ना बनने के काबिल तो हो जाऊँगा। जी नहीं, वैक्सीन वायरस मुंतकिली के अमल को नहीं रोकती। अगर मैं वैक्सीन लगवा लेता हूं तो ये कितनी देर तक कारगर रहेगी, इस बारे में कोई नहीं जानता है, क्योंकि अभी ये तजर्बाती मराहिल में है और वायरस शक्लें भी बदल रहा है। अगर मैं वैक्सीन लगवा लेता हूं तो क्या फिर समाजी फासला बरकरार रखने की पाबंदी से आज़ाद हो जाऊंगा? नहीं, समाजी फासला बरकरार रखने की पाबंदी फिर भी लाजिम होगी। अगर मेरे वालिदैन और बुज़ुर्ग सब वैक्सीन लगवा लेते हैं तो क्या फिर उन्हें गले लगा सकूँगा? जी नहीं, हरगिज़ नहीं। फिर वैक्सीन लगवाने का फ़ायदा ही क्या है? उम्मीद की जा सकती है कि वायरस आपको हलाक नहीं करेगा। क्या वैक्सीन मुझे किसी किस्म का नुकसान तो नहीं पहुंचाएगी? इस बारे में कोई हतमी बात नहीं कही जा सकती और ना ही ज़मानत दी जा सकती है। सरकारी तखमीनाजात के मुताबिक वायरस से बच जाने की शरह 97 से 99% है। तो फिर वैक्सीन लगवाने पर इस कदर इसरार ही क्यों? दूसरों को बचाने के लिए। इसका मतलब है अगर मैं वैक्सीन लगवा लूँ तो मेरे साथ मिलने वाले 100% महफूज हो जाएंगे? जी नहीं। अगर वैक्सीन लगवाने के बायस मुझे फौरी तौर पर सख्त रिएक्शन हो जाता या तवील मुद्दती मसला पैदा हुआ और अगर मैं मर गया तो क्या हुकूमत मुझे या मेरी फैमिली को वैक्सीन बनाने वाली कंपनी से मुआवजा दिलवाएगी? हरगिज़ नहीं। हुकूमत और वैक्सीन बनाने वाली कंपनी की इस तजर्बाती दवाई के असरात के हवाले से कतन कोई ज़िम्मेदार नहीं। अगर बयान करदा सवाल और जवाब को मुख्तसरन देखा जाए तो कोरोना वैक्सीन के बारे में पता चलता है कि यह वायरस के ख़िलाफ़ मज़ाहमत मुहैया नहीं करती है, यह वायरस को हलाक या ख़त्म नहीं कर सकती है, ये मौत को नहीं रोकती, ये इस बात की ज़ामीन भी नहीं है कि आपको कोरोना नहीं होगा, या आपको वायरस दूसरे तक फैलाने से भी नहीं रोक सकती।
یہ ماسک پہننے اور سماجی فاصلہ برقرار رکھنے کی پابندی سے بھی آزاد نہیں کرتی، یہ سفری پابندیوں کے خاتمے کی راہ بھی ہموار نہیں کرتی، یہ بند کاروبار کھولنے کی بھی ضامن نہیں، یہ لاک ڈاؤن کی ضرورت کا بھی خاتمہ نہیں کرتی، اور سب سے اہم، اگر ویکسین لگوانے کے نتیجے میں آپ کو نقصان پہنچتا ہے تو اس کا ازالہ کرنے کی بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ ویکسین کا دور جس کا زور شور سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ہمارے یہاں تو زندگی موت کا مسئلہ بنا دیا گیا ہے، خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بے شمار لوگ ویکسین کے لیے 20-20 ہزار روپے تک ادا کرنے کے لیے تیار نظر آ رہے ہیں۔ ایک بھیڑ چال ہے اور اندھیر نگری ہے، اندھا اندھے کا نگبان اور رہنما بنا ہوا ہے، سب ٹامک ٹوئیاں مار رہے ہیں، ایک گمسم اندھیرا ہے، سب نہ جانے کس سمت میں دوڑ رہے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ ہم کسی نامعلوم ہلاکت خیز منزل کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں، ایک نامعلوم انجام کی طرف۔ ادھر نیو یارک ٹائمز کی خبر، جس میں یو ایس انٹیلیجنس رپورٹ میں معاشرتی ٹکراؤ کے عالمی نتائج کی انتباہ کیا گیا ہے۔ یہ 200 صفحات پر مشتمل رپورٹ دی گلوبل ٹرینڈز میں شائع ہوا ہے، جو ہر 4 سال کے بعد شائع ہوتا ہے۔ اس کو ڈان نیوز نے بھی شائع کیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کی ایک بڑی جنگ متوقع ہے، جو بڑی تباہی لے کر آئے گا۔ انڈیا اور چائنا کا بھی ذکر ہے۔ ویسے اس طرح کی خبریں پہلے بھی شائع ہوتی رہی ہیں، مگر پوری نہیں ہوئی۔ دنیا بھر میں بہت سے ممالک عالمی وبا کرونا وائرس کی تیسری لہر کی زد میں آ چکے ہیں۔ ایسے میں ماہرین کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس موسمی بیماری بن جائے گا۔ ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ ویکسین کے آ جانے کے بعد بھی ماسک اور احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کرنا لازم و ملزوم ہے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ کرونا وائرس نزلہ زکام کی طرح موسمی بیماری بن جائے گا۔ موسمی بیماری سمجھ کر احتیاط ترک نہیں کرنی چاہیے۔ ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ کرونا یہاں طویل مدت تک رہے گا اور اس عالمی وبا کی نئی قسموں کا خاتمہ بنیادی طور پر ناممکن ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ آنے والے دہائیوں میں بہت سے لوگوں کو بچپن میں ہی اس کا سامنا کرنا پڑے گا، جس سے ان میں کرونا سے لڑنے کی قوت مدافعت پیدا ہوگی، جو مستقبل میں انہیں سنگین بیماریوں سے بچائے گی۔ ماہرین بتاتے ہیں کہ ویکسین اور تحفظ کے دیگر طریقوں کے باعث یہ اس قدر خوفناک تو ثابت نہیں ہوگا، تاہم طویل مدت تک ہماری زندگی میں شامل رہے گا۔ کرونا وائرس سے تحفظ کے لیے ماسک کا استعمال روزمرہ زندگی کا حصہ بن چکا ہے۔ اگرچہ طبی ماہرین ویکسین کے ذریعے بڑے پیمانے پر مدافعت حاصل ہونے تک ماسک اور سماجی دوری کو ہی کرونا سے بچاؤ کا ذریعہ تصور کرتے ہیں، تاہم اس سب کے باوجود ماسک پہننے سے متعلق آج بھی بہت سی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں۔ مارکیٹ میں مختلف اقسام کے ماسک موجود ہیں، جیسے کپڑے کا ماسک۔ طبی ماہرین کے مطابق ماسک ایک شخص کو بڑے پیمانے پر کرونا وائرس سے محفوظ رکھنے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ کئی لوگ اپنے طور پر تصور کر لیتے ہیں کہ کپڑے کے ماسک تحفظ فراہم نہیں کرتے، لیکن در حقیقت کپڑے کا ماسک بھی کرونا وائرس سے بچنے میں مؤثر ہے۔ کپڑے کا ماسک ناک اور منہ کے درمیان رکاوٹ پیدا کرتا ہے، جس سے کھانسنے، چھینکنے اور بات کرنے کے دوران وائرس کے ذرات کا پھیلاؤ مشکل ہو جاتا ہے۔ دوسری طریقے میں سرجیکل ماسک آتا ہے۔ ایسے ماسک پروفیشنل افراد استعمال کرتے ہیں اور انہیں کپڑے کے ماسک کے مساوی قرار دیا جاتا ہے۔ استعمال کرنے والے پروفیشنل افراد میں ڈاکٹرز، دوا ساز اداروں میں کام کرنے والے اور نرسنگ ہومز کے ملازمین کو لیے جاتا ہے۔ یہی ماسک آپریشن کے وقت سرجن بھی استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ تیسری قسم کا ماسک FFP ماسک ہے۔ اس ماسک میں کچن ٹاول کی کئی تہہ ہوتی ہیں۔ یہ ماسک سرجیکل ماسک سے بہتر خیال کیا جاتا ہے۔ تعمیرات اور لکڑی کا کام کرنے والے بھی یہ ماسک پہن سکتے ہیں۔ اس میں یہ حقیقت ہے کہ سانس لینے میں ایسے ماسک میں مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ بسوں اور ریل گاڑیوں میں سفر کرنے والے افراد بار بار نیا ماسک نہیں خرید سکتے۔ ایسے لوگ ماسک کو محفوظ رکھنے کے لیے اسے جراثیم سے پاک کرنے کے لیے دھو سکتے ہیں یا اس کو اسٹرلائز کر سکتے ہیں۔ کرونا وبا سے بچاؤ کے لیے بہتر اور مناسب ماسک کا استعمال بے حد اہم ہے۔